अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए 3 खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो हम सब के लिए बहुत अहम है कि हुकूमत ने ऐलान किया है गुज़िश्ता 1 साल के दौरान पाकिस्तान का जो मजमूई कर्ज है वो हमारी जीडीपी के मुकाबले में 4% कम हुआ है, जो हर दफ़ा बढ़ा करता था। ये पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। जानेंगे कि हमारा गैर मुल्की जो कर्जा है, बैरूनी मुल्क से हम लेते हैं, वो कितना कम हुआ, मुल्की कर्जा कितना कम हुआ और उसके सेलिएंट फीचर्स क्या हैं। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी, हुकूमत ने एक बहुत अहम कानून जो है वो पार्लियामेंट से मंजूर करवाने के बाद सदर ने दस्तखत कर दिए हैं, स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन अथॉरिटी, जिसके तहत दुनिया भर की जो टेक्नोलॉजी की फर्म्स हैं, आईटी से रिलेटेड, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, अब अगर वो पाकिस्तान आती हैं तो उनको 10 साल तक टैक्स में छूट है, ड्यूटी फ्री उनका इक्विपमेंट इंपोर्ट हो सकेगा। और ये एक ऐसा कदम है जिसे अगर पाकिस्तान प्रॉपर यूटिलाइज करे तो हमारी एक्सपोर्ट्स अगले 10 सालों में 100 अरब डॉलर से जायद होना कोई बड़ी बात नहीं है, ये मुमकिन है। जबकि आज की तीसरी खुशखबरी है कि एयरलिंक नामी कंपनी पाकिस्तान के अंदर दूसरा मोबाइल बनाने का प्लांट लगाने जा रही है 50 करोड़ रुपए की लागत से, और ये पाकिस्तान में लगने वाला 27वां मोबाइल फ़ोन का प्लांट होगा। उसको डिटेल में जानेंगे, लेकिन पहले चलते हैं पाकिस्तान के कर्ज की जानब। तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने ऐलान किया कि 30 जून सन 2020 तक पाकिस्तान की जीडीपी के मुकाबले में पाकिस्तान का जो कुल कर्ज था वो 87.6% था, जो कि 30 जून सन 2021 में कम होकर 83.5% रह गया है। यानी हमारे मजमूई कर्ज के अंदर 4% कमी वाक़ हुई है। अब इसमें यह नहीं हुआ कि हमारा कर्ज कम हुआ है, ये हुआ है कि हमारी जीडीपी बढ़ गई है, हमारी आमदन बढ़ गई, उस हिसाब से हमारा कर्ज कम हुआ है। ये भी एक अच्छा साइन है। अगर देखा जाए तो अमेरिका का जो कर्ज है वो उसकी जीडीपी से 107% बढ़ चुका है। अमेरिकन जीडीपी 21 ट्रिलियन डॉलर्स की है, जबकि उनका कर्ज जो है वो 28.5 ट्रिलियन डॉलर्स का है। अगर बात की जाए जापान की, तो जापान की जो जीडीपी है उससे उनका जो कर्ज है वो 256% ज़्यादा है। 5 ट्रिलियन डॉलर की जापान की जीडीपी है, उनका कर्ज 13 ट्रिलियन डॉलर से ज़ायद हो चुका है। तो अगर आपकी जीडीपी तगड़ी हो, आप पैसे कमाते हो और अच्छे प्रोडक्ट्स में लगाते हो, तो कर्ज आपको उतना हर्ट नहीं करता जितना हमारे यहाँ किया करता था। क्योंकि हमारे यहाँ कर्ज लेकर लाहौर मेट्रो ट्रेन जैसे फजूल प्रोजेक्ट्स लगाए गए जिनके ऊपर आपको हर साल सब्सिडी देनी पड़ती है। उसकी जगह उन्हीं पैसों से अगर डैम्स बनाए जाते हैं तो डैम ना सिर्फ 5-6 साल में अपनी कीमत पूरी कर लेते हैं, बल्कि उसके बाद आपको पैसे कमा कर भी देते हैं। तो अब अगर देखें पाकिस्तान के अंदर मुल्की कर्ज जो है वो ज़्यादा है, गैर मुल्की कर्ज हमारे कुल कर्ज का कम हिस्सा है। हमारे जो मुल्की कर्ज है वो पहले 56% था 1 साल पहले, जो इस साल कम होकर 55% हुआ है, 1% उसमें कमी वाक़ हुई है। अब इस मुतल्लिक़ हुकूमत को देखना चाहिए कि जो हमारे मुकामी बैंक्स हैं जो हुकूमत से खूब पैसा कमाते हैं, तो हुकूमत को चाहिए उनको भी टैक्सेबल करके उनसे कुछ तो रिकवरी करवाएं। वो अरब रुपए हुकूमत को कर्ज देकर हर साल कमाते हैं। उसके बाद जो गैर मुल्की कर्जा था वो था 31.6%, जो इस दफ़ा कम होकर 28.5% रह गया है। यानी कि 3% जो कमी है वो हमारे बैरूनी मुल्क जो कर्जे थे वो कम हुए हैं। मजमूई तौर पर जीडीपी के मुकाबले में 4% कर्जा कम होना भी एक अच्छी नवीद है। अगर यही तसलसल चलता रहता है तो अगले 10-12 साल में हम अपना ये जो कर्ज का रेशो इसको निस्फ तक ले आ सकते हैं, और जो रकम बचेगी उससे हम लोगों की फलाह बहबूद के बहुत सारे मंसूबे मुकम्मल कर सकते हैं। अगर कुल कर्ज की बात की जाए तो दुनिया के तमाम ममालिक पर इंटरनेशनल जो कर्जा है वो मिलाकर 300 ट्रिलियन डॉलर्स होने जा रहा है, और ये कर्जों की एक ऐसी लत है जिसने पूरी इंसानियत को जकड़ रखा है। इसी के साथ चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ। एक अहम कानून, स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन अथॉरिटी, जिसके तहत दुनिया भर से टेक्नोलॉजी में काम करने वाली फर्म्स अगर पाकिस्तान आती हैं तो इनको इनकम टैक्स की मद में 10 साल की छूट दी जाएगी। जितना इक्विपमेंट वो इंपोर्ट करेंगे पाकिस्तान वो ड्यूटी फ्री, टैक्स फ्री होगा। तो उसका फ़ायदा क्या होगा? दुनिया के बड़े ममालिक हैं, अमेरिका है, इसके अलावा बरतानिया है और चाइना है। इन तमाम ममालिक में जो टेक्नोलॉजी फर्म्स हैं, फेसबुक है, गूगल है, ट्विटर है, इस तरह के जो बड़े बड़े टेक्नोलॉजी हब्स हैं, उनके ऊपर टैक्सेस लगना शुरू हो गए हैं। तो पाकिस्तान अगर चाहे तो इन तमाम टेक्नोलॉजी फर्म्स को अच्छा माहौल प्रोवाइड करके पाकिस्तान बुला सकता है।
وہ اپنے سب آفسز پہلے شروع کریں، پھر ان آفسز کو بڑا کریں، R&D سینٹرز پاکستان میں شروع کریں، تو اس سے نہ صرف پاکستان کے اندر فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے گی، بلکہ روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے، اور پھر پاکستان کی بلینز آف ڈالرز کی ایکسپورٹس بڑھیں گی۔ اور یہ ٹیکنالوجی کا میدان ایک ایسا میدان ہے جس کے اندر اگر پاکستان نیت سے کام کرے تو اگلے 10 سالوں میں ہماری موجودہ ایکسپورٹس جو 30-31 ارب ڈالرز ہیں، یہ بڑھ کر 100 ارب ڈالرز ہو سکتی ہیں، اور یہ کوئی انہونی نہیں ہے۔ اسی سے چلتے ہیں آج کی تیسری آخری خوشخبری کی طرف۔ تو ایئر لنک نامی کمپنی جو پاکستان کی سب سے بڑی موبائل ڈسٹریبیوشن کی کمپنی ہے، جس کے پاس آئی فون، سیمسنگ، ہواوے، TCL، الکیٹل وغیرہ ان تمام کی ڈسٹریبیوشنز تھیں، انہوں نے 6 مہینے پہلے ایک لاہور کے اندر فیکٹری لگائی تھی موبائل بنانے کی، اب ایک اور فیکٹری لگانے جا رہے ہیں۔ 50 کروڑ روپے کی لاگت سے بہت بڑی فیکٹری لگے گی۔ اس کے اندر مزید کچھ نئے برانڈز ہیں، ان کے موبائل فون بنیں گے۔ پہلے تو یہ ٹیکنو وغیرہ اور آئیٹل کے جو موبائل فون ہے وہ بنا رہے ہیں، اب کچھ اور برانڈز کے موبائل فون پاکستان بنانا چاہتے ہیں، اور یہ پاکستان سے موبائل فون ایکسپورٹ کرنا چاہتے ہیں، جو پاکستان کے لیے بہت اچھا ہے۔ اس وقت تک پاکستان کے اندر موبائل فون بنانے کے 26 لائسنسز جاری کر دیے گئے ہیں، ان میں تمام بڑی کمپنیاں شامل ہیں سوائے ایک آئی فون کے۔ اور امید ہے کہ سیمسنگ جو فیکٹری جیسے ہی انوگریٹ کرے گا پاکستان میں دسمبر کے مہینے میں، اس کے بعد آئی فون بھی پاکستان آئے گا۔ اگر نہ بھی آئے تو میں کہتا ہوں تو اتنا خاص فرق نہیں پڑے گا پاکستان میں، وہ بہت بڑی مارکیٹ آئی فون کی نہیں ہے سوائے چند امیر لوگوں کے۔ اب پاکستان کے اندر یہ کمپنی ہے ایئر لنک، یہ کوئی چھوٹا نام نہیں ہے، پاکستان کی موبائل مارکیٹ میں اس کا 20 سے 25% حصہ ہے، یعنی کہ جن موبائل فونز کی ڈسٹریبیوشن اس کمپنی کے پاس ہے وہ کل مارکیٹ کا 20 سے 25% حصہ رکھتے ہیں۔ اس کے پاس اپنا بہت بڑا نیٹ ورک ہے، 1000 سے زائد ہول سیلرز ہیں، 4000 سے زائد ریٹیلرز جو ہیں وہ اس کمپنی کے اپنے ہیں۔ تو اتنا بڑا برانڈ جب پاکستان کے اندر موبائل فون بنائے گا، پاکستان سے موبائل فون ایکسپورٹ کرے گا، تو پاکستان کے حالات پہلے سے بہتر ہوں گے۔ ہم آپ کو بتا چکے ہیں اس وقت تک پاکستان میں موبائل فون بنانے کی صنعت میں 10,000 افراد کو روزگار مل چکا ہے، وہ آن جاب ہے۔ تو اس طرح جب آہستہ آہستہ یہ کمپنیاں مزید اپنے آپ کو ایکسپینڈ کریں گی، مزید لوگوں کو جابس دیں گی، انویسٹمنٹ لے کر آئیں گی، تو یہ 10,000 کی تعداد اگلے 3-4 سال میں بڑھ کر 50,000 ہو جائے گی۔ اور ان تمام لوگوں کو جو روزگار مل رہا ہے، جو ان کو تنخواہیں مل رہی ہیں، وہ عام ورکر سے 3 گنا زیادہ تنخواہیں ہیں۔ اس سے ان لوگوں کا معیار زندگی بلند ہوگا، اور جن لوگوں کا ہو رہا ہے وہ زیادہ سپینڈنگ کر رہے ہیں۔ جب زیادہ سپینڈنگ کریں گے تو انڈائریکٹلی مارکیٹ کے اندر ایک نیا ابال آئے گا، زیادہ ڈیمانڈ کریٹ ہوگی، اس ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے زیادہ پروڈکشن ہوگی، تو پاکستان کی GDP مزید گرو کرے گی۔ پھر پاکستان نے اب جو موبائل فون ایکسپورٹ کرنا شروع کیے ہیں، 2 کمپنیز نے پاکستان سے موبائل فون ایکسپورٹ کر دیے ہیں، مزید بھی آہستہ آہستہ ایئر لنک جیسی کمپنیاں موبائل فون جب ایکسپورٹ کریں گی، یہ گلف کے تمام ممالک کو، سینٹرل ایشیا کو، افغانستان کو، افریقہ کو، تو اس سے بھی پاکستان اگلے سال کے اندر انشاءاللہ 1 ارب ڈالرز موبائل فون کی ایکسپورٹ سے کمائے گا۔ پھر اگلے سال انشاءاللہ 90% موبائل فون پاکستان میں بنیں گے تو ہم 2 ارب ڈالرز اس مسئلے میں بچائیں گے۔ تو کل ملا کے موبائل فون انڈسٹری اگلے سال پاکستان کو 3 ارب ڈالرز کا فائدہ دینے جا رہی ہے۔ یہ وہ انڈسٹری ہے جو نہ تو زرداری نے شروع کی، یہ وہ انڈسٹری ہے جس کا کریڈٹ نہ تو نواز شریف حکومت لے سکتی ہے، خالصتاً موجودہ حکومت کا کریڈٹ ہے، تو ان کو اس کو کلیم کرنا بھی چاہیے، لوگوں کو بتانا بھی چاہیے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے، اور اللہ سے دعا گو رہیے وہ اسی طرح پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نے کے بعد